अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कोशिश खबरनामे ज़ुहूर लोलाबी तहस खदमत मज हाजिर तो पेश खबरन तफसील मुगल शाहराह ताज़ शीन पेन पद अलपल पतमो 7 दहों पे आमदरफ्त बापत बंद करने आम इंतजामिया तरफ वत पे ट्रैफिक बहाल करने हवाले कोशिश जारी आस तज शाहरास पे ट्रैफिक बहाल करने आमुद जन जिम्मेदारों तरफ वत पे सफ़र करने वाले लुकन वन आव तम गसन सफ़र करने ब्रोह मुतलका महकमस सत रबित करें युत जन तिमन सफ़र करने दौरान कुछ किस्म मुश्किल वेतरन पेन काबीना वज़ीर जावेद अहमद रानान मुख्तलिफ महकमन मज काम करने वाले डेली वेजर मुलजमन तो दमन कैजुअल लेबरन हवाले कत करान वोनमुत यह बोड़ मसल तो यह मसल अंजरानस हवाले सरकार संजीद ये जन तमो वोन अम हवाले सरकार तरफ कमेटी तो तश्कील दिन आम तो उम्मीद जल्दी यमन लुकन हिंद मसला हल करने युथ यहंद मुश्किल दूर सपदन। देखिए वो भी एक बड़ा इशू है, डेली वेजेस का बड़ा इशू है। यहाँ लाखों की तादाद में डिफरेंट कैटेगरीज के लोग जो हैं वो इस फील्ड में काम कर रहे हैं। स्किल्ड लेबरर हैं, अनपेड वर्कर्स हैं, कैजुअल लेबरर्स हैं और आज एक नया जो है वो एक कल मेरे पास एक डेलीगेशन आया था कि हम ड्रॉप आउट कैजुअल लेबरर्स हैं। तो इस किस्म के हमारे, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि ड्रॉप आउट कैजुअल लेबरर तो कोई कैटेगरी नहीं होती, लेकिन अब है एक सिलसिला, क्योंकि यहाँ इस मसलसल 10 साल में इस रियासत की जो तबाही हुई, कोई पॉलिटिकल यहाँ सरकार नहीं थी, बिलखुसूस 5 अगस्त 2019 के बाद, और इन चीज़ों की तरफ किसी ने देखा नहीं। तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने एक कमेटी तश्कील दी है और वो कमेटी की रिपोर्ट जो है जल्दी इंशाल्लाह वो आ जाएगी। और मैंने पहले भी कहा है कि डेली वेजेस का इशू जो है 2026-27 जो है जो उनके लिए एक अच्छा साल साबित होगा। हम उस पर काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह आने वाले टाइम में पंचायत भवन जमिस मज आज अवामी दरबार सज कर आमुद यथ मज काबीना वजीर जावेद अहमद राना इंतजामी के अफसरों तो मुकामी लुको शिरकत कर अत मौके पे लुको तरफ कहिया मसल बतलावन आय तो वज़ीर मौसूफन वोनमुत सरकार कामकार मजीद बेहतर बनानस तो आम लुकन हंद मसल अंजरानस हवाले दरबारन हंद सज कर युत जन आम लुकन राहत वातानस मज आसानी सपदे। अत मौके पे मुकामी लुको तरफ ये प्रोग्राम मुनक़द करनस पे इंतजामिया शुक्रिया अदा करना आमुद। ये आज एक जो पब्लिक आउटरीच के सिलसिले में ही हमने एक नया किस्म का जो प्रोग्राम आज यहाँ रखा है, इसमें हमारे शेड्यूल्ड कास्ट, शेड्यूल्ड ट्राइब और ओबीसी कम्युनिटीज़ के जो नुमाइंदा लोग हैं, इनके साथ मिलके इनके इश्यूज़, इनके इलाके के में क्या प्रॉब्लम्स हैं, जनरल इनका जो कंडीशंस है इनकी समाज की, सोसाइटी की, और इनके मुश्किलात के बारे में यहाँ डिस्कस करेंगे। और मेरे डिपार्टमेंट के यहाँ ऑफिसर्स भी मेरे साथ हैं। कुल मिला के क्योंकि ये जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ हैं, डाउन ट्रोडन लोग हैं, इनके इश्यूज जो हैं वो हुकूमत के ऐवानों तक बेहतर ढंग से पहुंच नहीं पा रहे। तो मैंने ये महसूस किया और मैंने चाहा कि ग्राउंड लेवल से जो इनकी नुमाइंदा जो शख्सियात हैं, इनके साथ मिल के इनके एरियाज़ का एक सरसरी जायज़ा ले लूँ और आने वाले जो हमारे जो प्लानिंग होंगी उनमें इनके जो डेवलपमेंट्स के वर्क्स हैं या इनकी मुश्किलात हैं, किस तरीके से उनका इजाला किया। मेंबर असम्बली बडगाम आगा मुंतजर महजन बडगामिस मज लुकन साफ चनाब फराम करने हवाले कत करान उम्मीद अमृत 2 स्कीम तहत जारी प्रोजेक्ट मुकम्मल करने हवाले कोशिश जारी। तो उम्मीद यम वरी यह प्रोजेक्ट लुकन हंद नाव वकफ करने यम आम लुकन साफ चनाब फराम करनस मज आसानी सपद तो लुकन हंद बुथियन वल मुश्किल दूर सपदन।
तो हमारी कोशिश है कि वो जल्द अज जल्द आने वाले वक्त में कि यहाँ के हर कॉन्स्टिट्यूंसी के हर घर में साफ पानी पहुंचे। और इस सिमत में जो हमने इलेक्शन से पहले जो मैंने फॉलो किया था एक्टिविज्म के दौरान, अमृत 2.0 एक्सटेंशन जो अक्षय लबरू साहब के दौरान सुखना को कोशिश की गई थी कि सुखना को कैसे बडगाम टाउन में जो म्यूनसिपैलिटी बडगाम के हदूद में जो इलाके आते हैं उन तक पहुंचाए, तो उसमें काफ़ी काम हुआ है और मेरे ख्याल से वो इस वक्त लास्ट फेज में है। और जो उसमें पाइप्स वगैरह उनका भी सिक्योरिटी ऑडिट और सेफ्टी ऑडिट चल रहा है। जो ही वो उस मरहले से गुजरेंगे तो आने वाले 3-4 महीनों में वो उस पर काम लगेगा। और आप देखेंगे नेक्स्ट समर में ही मेरे ख्याल से कि यहाँ के जो म्यूनसिपैलिटी बडगाम के जो इलाके हैं उनमें उनमें आपको साफ पानी देखने को मिलेगा। हुमामा बडगाम रोड वाइडनिंग का ताल्लुक है, मैं ये बताता चलूं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने और उनके चेले चपाटों ने यहाँ के लोगों के साथ उस मामले पर काफ़ी मजाक भी किया और धोखा भी दिया। तकरीबन उस हवाले से 8-9 DPR बन चुके हैं इस वक्त, क्योंकि हर इलेक्शन में, चाहे वो 2002 का इलेक्शन था, 8 का इलेक्शन था, या 2014 का इलेक्शन था, या पिछले साल वाला जो इलेक्शन था, उसमें भी इन्होंने यहाँ के लोगों को धोखा दिया कि हुमामा बडगाम रोड वाइडनिंग होगी, बस DPR बनेगा, ये बनेगा। मगर जो लास्ट ईयर नेशनल हाईवे अथॉरिटीज ऑफ इंडिया की तरफ से जो प्रोजेक्ट्स मंजूरी जम्मू कश्मीर के हवाले से हुई, मगर उसमें हुमामा बडगाम रोड का कोई उसमें नाम नहीं था। तो इन्होंने वही इलेक्शन में इसका इस्तेमाल किया। मगर हम अब ये टेकअप करेंगे, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि हमारा प्राइमरी फोकस था यहाँ की बेसिक ज़रूरियात को पहले रेस्टोर करना, चाहे सो पानी के हवाले से था या सड़क के हवाले से था। आगे चल के हम इस पर भी काम शुरू करेंगे, ताकि जो यहाँ के लोगों का ये भी एक देरीना ख्वाब था कि वो भी यहाँ पर खुली सड़कें, रोड वाइडन देखे, उस पर भी हम श्रीनगर में कांग्रेस पार्टी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस सज कर आमुत। यथ दौरान पार्टी सीनियर लीडर निजामुद्दीन भट्ट सिंद तरफ मरकजी सरकार चन पॉलिसियन हज नुक्तचीनी करान। वन आव मरकजी सरकार तरफ प्रथ रंग लुक तंग करने कोशिश करने तो ये वजह है कांग्रेस पार्टी तरफ मुल्कस मज प्रोग्राम तश्कील दिन आमुत। यथ दौरान लुकन मरकजी सरकार चन यमन गलत पॉलिसियन हवाल मुकम्मल जान दिन यी। आपके माध्यम से हम लोगों को ये अवेयरनेस दे रहे हैं कि ये सरकार जितने भी कवानीन बना रही है, ना सिर्फ इज्जत सामान लेने की कोशिश की इन्होंने हर जगह, ना सिर्फ इन्होंने आईन के तकद्दुस को पामाल किया, उसको कमज़ोर करने की कोशिश की, खोखला करने की कोशिश की, ना सिर्फ इदारे जो थे जमहूरी इदारे, मजबूत इदारे, ना सिर्फ उन पे कदगन लगाया, उन्हें कमज़ोर किया, बल्कि अब ये इक्तिसादी बदहाली को छुपाने के लिए गरीबों के पेट पे भी लात मार रहे हैं। दिही इंडिया जब बर्बाद होगा, खुदा ना खास्ता, तो सारा हिंदुस्तान बर्बाद होगा। जहाँ तहजीब पे हमला था, जहाँ सिविलाइजेशन पे हमला था, कल्चर पे हमला था, तशक्कुस पे हमला था, वहाँ अब एक कमज़ोर इक्तिसादियात को लेके ये गरीबों के हित में भी कोई काम नहीं कर पा रहे हैं। एक पहलू ये है। दूसरा स्टेट स्पेसिफिक जो मामला है, जो इनके एटीट्यूड से जुड़ा है। पहला भरपूर वार बीजेपी ने जम्मू कश्मीर पे किया, रियासत को तकसीम किया, तारीख को मसक किया, तशख्खुस को बर्बाद किया, आइडेंटिटी हमारी ख़त्म की। जो एम्पावरमेंट हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल एम्पावरमेंट थी इंडियन यूनियन में, फेडरलिज्म के हवाले से या हिस्ट्री के हवाले से, क्योंकि जम्मू कश्मीर एक अलग एक नवीयत का मामला है और रहेगा भी और था भी। भरपूर वार इसी पे किया, एब्रोगेशन करके आर्टिकल 370 की और 35A की। तब वादा भी दिया था कि नहीं जी, किया, सिक्योरिटी के हवाले से किया, इस हवाले से किया, उस हवाले से किया, पाकिस्तान फैक्टर को लाने की कोशिश किया, लेकिन साथ में वादा भी दिया था, पार्लियामेंट में दिया था, सुप्रीम कोर्ट में दिया था, गलियों कोचों में दिया था कि स्टेट बहाल करेंगे। स्टेट बहाल नहीं हुई। और पिछले 1 साल से कांग्रेस ही एक वाहिद तंजीम है रियासत जम्मू कश्मीर में जो तसलसल से और ज़ोरदार तरीके से, पुरअमन तरीके से इस मुद्दे को उठा रही है। और इसके लिए धरने दिए, दिल्ली गए, जम्मू गए, लोगों को
شمالی کشیر وارملس مز آز کانگریس پارٹی طرف پریس کانفرنس سنز کر آمت یا دوران پارٹی لیڈرو طرف مرکزی سرکار نقطہ چینی کران ون آو منریگا سکیم ہند ناو تو خدو خال تبدیل کرت غریب لکن ہند روزگار ختم کرنا آمت یہ وجہ زِ کانگریس پارٹی طرف پور ملکس مز ام حوالہ بیداری پروگرام سنز کر آمت یُتھ عام لکن ہز آواز حکومتی ادارن تام واتنان یی. آپ سب کو پتہ ہے کہ جو ریسنٹلی کنکلوڈیڈ ہمارا پارلیمنٹ سیشن ہوا اس میں منریگا مہاتما گاندھی رورل امپلائمنٹ گارنٹی ایکٹ پہ شب خون مارا گیا. رات کے 2 بجے یہ بل پاس کی گئی اور اس کا پہلے نام چینج کیا گیا. پہلے میں نام کرن پہ بات کرتا ہوں کہ انہوں نے اس کا منریگا کا نام چینج کر کے مہاتما گاندھی جی کا نام چینج کر کے انہوں نے اس کا جی رام جی نام رکھا ہے. کیونکہ آپ سب کو پتہ ہے کہ بی جے پی کی ایک آئیڈیالوجی ہے, RSS کی ایک آئیڈیالوجی, دے وانٹ ٹو, وہ پورا ہندوتو چاہتے ہیں. تو اسی سلسلے میں انہوں نے جی رام جی کا نام اس پہ رکھا اور مہاتما گاندھی جی کا نام ہٹایا. لیکن کہیں نہ کہیں میں یہ کہتا ہوں کہ ان کا جو یہ ایک ہی کام کرتے وہ ان کا نام کرن ہے لیکن کبھی کام کرتے نہیں ہیں. تو جتنا بھی یہ چاہیں گے کہ مہاتما گاندھی جی کا نام ہٹانا چاہے اتنا ہی یہ لوگوں کے دلوں میں جگہ کر چکا ہے آلریڈی اور کر رہا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ مہاتما گاندھی ایک ایسی واحد شخصیت تھرو آؤٹ انڈیا ہے جس کے اسٹیچوز مور دین 100 کنٹریز میں لگے ہیں, جس کی پوسٹل سٹیمپس مور دین 100 کنٹریز نے ایشو کی ہے, اور یہ پوری دنیا کے لیے ایک انسپائریشن ہے اور تھے. وائرس جب اپنے ملک کی بات ہے, مودی سرکار کی بات ہے, بی جے پی کی بات ہے, RSS کی بات ہے, اندھ بختوں کی بات ہے, تو یہ کیا چاہتے ہیں؟ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کا نام ہٹائیں اور اس کو یہاں پہ جو ان کا جو ہندو راشٹر بنانے کا جو مقصد ہے اس کو مطلب یہاں پہ امپلیمنٹ کرے. لیکن ان کو یاد ہونا چاہیے کہ جب تک سورج چاند رہے گا گاندھی کا نام انڈیا میں ضرور رہے گا. جتنا بھی اس کو ہٹانا چاہیں گے لیکن ان کا نام یہاں رہے گا. پہلی بات. دوسری بات, اب میں آپ سے یہ مطلب ایکسپلین کروں گا کہ جنوبی کشیر اننت ناگس مز آز کانگریس پارٹی طرف پریس کانفرنس سنز کر آمت یا دوران پارٹی ضلع صدر فاروق احمدن منریگا سکیم ہند ناو تبدیل کرنے سوال مرکزی سرکار نقطہ چینی کران ون زِ مرکزی سرکار طرف نین وول پرت کان فیصلہ لکن خلاف یم سۭتۍ عام لوک دۄہ کھۄتہٕ دۄہ مشکل مز ہینس یوان. ییٚلہِ زن تمو ووٚن زِ یوٚدوے غریب لوک ام سکیم ہند فٲیدٕ تُلِتھ دۄہ گزاران ٲسۍ تاہم چھِ ام سکیم ہند خدو خال تبدیل کرنہٕ آمُت یم سۭتۍ مزور پیش لوک آولینس مز ہینچ آمد. اور اس پر میں بات کرنا چاہتا ہوں. MG نریگا کو انہوں نے کھوکھلا کر کے رکھا ہے. نمبر 1 پلان لوگ بناتے تھے, اب سرکاری مشینری بنائیں گے, سرکاری لوگ بنائیں گے. اس میں کیا ہوتا تھا, جو بھی پلان بنتا تھا وہ لوگ بناتے تھے. اچھا, دوسری بات, کام لوگ طے کرتے تھے, اب ملازم طے کریں گے. اس کا مین مقصد یہ ہے, گرام سبھا بلاتے تھے, پنچایت سیکٹری, لوگ وہاں کام طے کرتے تھے, اب ملازم یہ لوگ طے کریں گے. اچھا, میٹیریل لوگ خود لاتے تھے, اب میٹیریل ٹھیکیدار لوگ لائیں گے, تو اس پر بھی بڑا نقصان ہوا ہے. اچھا, چوتھا, لوگ کام منتخب کرنے کا حق رکھتے تھے, اب ملازم کی مرضی ہوگی. لوگ یہ آئیڈینٹیفائی کرتے تھے, ہمیں یہ روڈ بنانا ہے, ہمیں یہ کلوٹ بنانا ہے, ہمیں یہ پروٹیکشن بند بنانا ہے. اب ملازم لوگ یہ طے کریں گے ہم کیا کریں گے. اچھا, 5واں نمبر, کام لوگ ایک ملازم 2 یا 3 گھنٹے میں اپنا پورا دن مکمل کرتے تھے. اب کیا ہوگا, اب اسی مزدور کو پورے دن وہاں رہنا پڑے گا, جبکہ سرکاری خزانہ خالی ہے. 40% کہاں سے اسٹیٹ گورنمنٹ لائے گی جو یہ برابر کرے گی. سرکار کی یہ سازش ہے, بی جے پی گورنمنٹ کی, جو غریب پرور سکیم کانگریس پارٹی نے بنائی تھی, بی جے پی نے اس کو کھوکھلا کر کے رکھا ہے. یہ دن دہاڑے اس نے ڈاکہ ڈالا ہے. پورے دیش کے ساتھ انہوں نے غداری کی ہے, پورے مزدور کے ساتھ انہوں نے ظلم کیا ہے, ہمارے جو میٹیریل آتے تھے ان کے ساتھ غداری کی ہے, ظلم کیا ہے. جو ہمارے ملازم بھائی اس میں کام کرتے تھے, تقریباً 20 سے 25 ہزار ملازم. نیشنل کانفرنس پارٹی ضلع نائب صدر عمران احمد شاہن آز کہان علاقن ہند دور کورمت, یتھ دوران لوکو طرف کہیا مسئلہ وتلاونہ آئی.
یل زن تمو ات موقع پہ وون زدوے کنس ماسٹر پلانس حوالہ کان شکایت تمس پز ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگس ست رابطہ کرن عمران احمد شاہن وونمت ز لکن بتھین ول مشکل دور کرنس حوالہ کرن تم وزیر اعلی عمر عبداللہ ست ملاقات یت زن یہ مسئلہ کم وقتس مز انزراونے یت لکن راحت واتنانے یہ شرپورہ ہے اور جتنے بھی بنگڈار ہیں آپ آتے ہیں وہاں پہ اور ان کی گریونس سن کے آپ کوشش کرتے ہیں کہ یہ متعلقہ جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے ان تک پہنچایا جائے. سب سے پہلے میں آپ کی بنا کے وہاں اپنی اس میں یہ مت کرتے ہیں کیونکہ اس کا جو دور تھا وہ تواری کی دور رہا ہے ٹاؤن اننت ناگ کے لیے, کیونکہ اس نے پوری طرح سے یہاں پہ جو ہے جب یہاں پہ فلڈ آیا ابھی ریسنٹلی تو پورا ٹاؤن لے ڈوبا, وہ ڈرینیج سسٹم ڈفنگ ہے, گلی کوچے خستہ ہے اور یہاں پہ کرپشن کا ہب بنا تھا یہ میونسپل کونسل اننت ناگ. اس کے دور میں یہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے تو جنگلات منڈی سے لے کے اشاجی پورہ تک مکانوں کو پرمیشن لیے گئے اور ان میں کمپلیکس بنائے گئے. اس کے دور میں یہاں پہ فنڈس واگزار ہوئے ذبح خانے کے لیے گانجی وارہ میں, وہ ذبح خانہ کہیں پہ بنا ہی نہیں. اس کے دور میں کچھ گنے چنے لوگوں کو ٹھیکے الاٹ ہوئے اور ان کی پراپرٹی آپ دیکھ لیجئے, جب وہ پہلے تھے اس میونسپل کونسل میں جب وہ نمائندگی کر رہے تھے ایز اے کونسلر, اس سے پہلے ان کی پراپرٹی کیا تھی اور آج ان کے پاس کتنے اثاثے ہیں. اس کی طرف سرکار کو توجہ دینی چاہیے. میں خود جاؤں گا اور چیف منسٹر صاحب کے پاس جا کے اس بات کو اٹھاؤں گا, اور یہاں کے ہمارے جو ضلع کے صدر ہیں محمد الطاف کلو صاحب, اس کو اس کی طرف دھیان دینا ہے, کیونکہ یہ جو کرپشن کا ہب بنا تھا میونسپل کونسل اننت ناگ, کل وہی شخص کس طریقے سے خود ڈی سی کے پاس واگزار ہوئے ایل جی رول میں, جب وہ خود یہاں پہ سرپرستی کر رہے تھے, چیئرمین تھے اس میونسپل کونسل اننت ناگ کے, اس کے پاس مور دین 100 کروڑ آئے, وہ کہاں پہ خرچ ہوئی, اس کی اکاؤنٹیبلٹی کہاں پہ ہے, سرکار کیوں نہیں دیکھ رہی ہے. اگر ایل جی صاحب کے دور میں ایک گریونس گئی ایل جی صاحب کو, تو اس ٹائم اے سی بی اور کرائم نے چھانپے ڈالے اور وہاں سے سارے کاغذات انہوں نے ضبط کیے. ابھی تک اس کی سنوائی کیوں نہیں ہوئی, ابھی تک اس پہ کوئی وادی کشیر مز نار وارداتن دوران رہائشی ڈانچہ خاکستر سپودنک سلسلہ بدستور جاری تر شمالی کشیر ہندس کنڈی کرنا کپوارس مز نار واردات دوران 4 رہائشی مکان خاکستر سپد مت. یا دوران مکانن مز موجود ساز و سامان ناربوز سپود. یہ آج صبح کپوارہ بائی پاس نزدیک تہ نار واردات پیش آمت, یا دوران رہائشی مکان خاکستر سپود. یہ مقامی لوکو تو فائر سروس عملہ طرف نارس پہ قوبو پراؤن آو, تاہم نار واردات دوران مکانن سٹھا نقصان سپودمت, یل زن متاثر عیالو طرف انتظامیہ امدادچ اپیل کرنے آمد. مقامی شاہ ولی درگملہ کپوارس مز نارکس اکس وارداتس مز 3 رہائشی مکان خاکستر سپودمت. ونش ز شارٹ سرکٹ ست سپود مکان مز اچانک نار ظاہر, یم وشنی پور مکان پنس زدس مز نیو. حادثہ پیشن پتہ ادوی مقامی لکو تو فائر اینڈ ایمرجنسی اہلکاروں طرف نار ژھیوراونہ آو, تاہم نارکس ات وارداتس مز لچھ بود سامان سورس مز تبدیل سپودمت. متاثر عیالن ناراضگی باون ونمت ز تمن آو نہ حکومت طرف ونیک تام کانٛہہ تہ امداد فراہم کرنے, یم کن تم ننس آسمانس تل زندگی گزارنس پہ مجبور سپد مت. تمو ضلع انتظامیہ تو صاحب ثروت لکن اپیل کرم تمن گھ بھرپور امداد فراہم کرنے یون یُتھ تہند بتھین ول مشکل دور سپدن. آئے روز سرحدی ضلع کپواڑہ کے مختلف علاقوں میں آگ کی وارداتیں جو ہے وہ رونما ہوئی ہے. اگر ہم بات کریں گے, میں اس وقت مقامی شاہ ولی درگملہ میں موجود ہوں. گزشتہ دن یہاں پر جو ہے اس مکان میں آگ لگی تھی, حالانکہ اس گھر میں جو ہے 2 بھائی رہ رہے, ان کا کوئی سہارا نہیں ہے. سرکار کے ساتھ ساتھ ان لوگوں سے اپیل کی ہے کہ جو لوگ سرمایہ دار ہیں کہ ان کی جو ہے بھرپور مدد کی جائے, کیونکہ یہ اس وقت کھلے آسمان کے تلے جو ہے اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں. تو میرے ساتھ یہاں پر اس گھر کے فیملی کے افراد ہیں, تو ان سے ہم بات کریں گے. میرا نام ہے غلام محمد موچی, میں مقامی شاہ ولی میں رہتے ہیں. سویرے 9 بجے ہم 8:30 بجے چائے پی رہے ہیں,
तो ऊपर से मंजिल का छत का मंजिल आग नमूना हो गया। मेरे कहने के आग जो लगी है ये शॉर्ट सर्किट की बिजली की वजह से हुई है। जब तक हम ऊपर पहुंचा तो आग ने पूरा लपेट के मकान ले लिया, तो 2 मंजिल का मकान का पूरा डैमेज हो गया। आप मुझे बता, कोई सरकार की तरफ से या जिला एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कोई यहाँ पर आया, कोई मदद आपको मिली? तो मदद तो कुछ नहीं मिला। अब मैं यहाँ के अवाम के साथ मैं गुजारिश कर रहा हूँ, हम बहुत गरीब है, मैं मजदूरी करता हूँ, आज हम कहाँ जाएंगे मजदूरी करने के लिए। मेरे पास ये फैमिली है, छोटे छोटे बच्चे हैं। मैं पब्लिक से गुजारिश करता हूँ कि हमको हमारे पर भी नज़र डालो, हम बहुत गरीब है, हमको पब्लिक अपनी तरफ से कुछ मदद करो। हम भी मुसलमान हैं, वो भी मुसलमान है, एक मुसलमान को एक मुसलमान भाई को मदद करना चाहिए, इस मुसीबत से निकालना चाहिए, ताकि अगर पब्लिक हमें इस वक्त मदद करेगा, हम भी इस वक्त थोड़ा बहुत कुछ कर सकते हैं, ताकि हम इसमें भी मत डीसी साहब सोच वन कह ना योर तहसीलदार साहब रात आव जमात तम दोप बहुत अरन पीक नफर यह करो सा बंद वह मोबाइल यह कहें योर सिर्फ MLA साहब आमुत बाकी आन सरकार की तरफ कह मदद वन कर आम लूकन यही वन अगर कंस कह मदद कर बिचार पेमुत वनकस वनकस कह सहर यमन युति योत अमन बगैर कहें जमीन आसे कुन जाए पे कन जमीन कुना हेकान बनवित मगर यमन यूता परिवार ये कहें बगैर बस यह कर मजूरी वह कर मजूरी मान ब्या खजर माम यह कर मजूरी यमन सहर कहें मजूरी पे लग चाय चेन नवर गो यह शार्ट मीटरस कर नबर कन कोर हमसायो क्रेक क्रेक द्राय नबर अत मकलियामुत दजित अहन पे आय यतस आय तमाम डिपार्टमेंट आय यतस मगर मदद मिले कसिन सत तो MLA साहब आव पे कपार तम वोन बह कर पे फंडुक मदद कर बह तो यह बिस्तर शिस्तर तो सोजमो बह तह तो मगर वन आन कह मदद कर गवर्नमेंटस पब्लिकस अपील अगर मुसलमान सारी अगर मान कह मेल मदद कर सह अगर यह गवर्नमेंटस अपील कर वनकस अत लायक गमत दीन गवर्नमेंट पन मदद यत चलाई कलान दिस जाय त बन आबस मज बिहित अकिस कमरस मज यह अयालत अड़ बच्चे और योर तो गवर्नमेंटस कर गुजारिश गि मदद मिल अहन जगर गुलाम महमद खजर महमद जगर ये मज दुशे बह पसमान न मकान वर कहीं बे जमीन 3 मल 2 बई वारन सितंबर वरी 2014 मज ओखू पुलवामिस मज दरियाई जहलम किस बंडस नुकसान सपो तथ मुकामी लुको तरफ शिकायत बान वन आमुत आज ताम बंड तमीर करने सवाल कह कदम तुलन आमुत यम सत मुकामी लोग आवलिनस मज हेन आमद मुकामी लुको तरफ इंतजामिया मंग कर आमुत बंड दोबारा तमीर करने सवाल गसन संजीद कदम तुलन yin युत जन लुकन मज पौध सपुदमुत तशवीश दूर सपदे काकपुर वोख पे कैंसल फैक्ट्री निश बांड तुलमुत नीर वो अम ब्रो तम तुल बंड नीर सहलाब सत आब हुर ओतर तम दो तुल आब बांड नीर वन अत बंड बचे तो अमुक 50 कम अगर खान इन यह ग पूर वा नसब शहरस वा अमुक आब बचे तो बांड 7 पे आब हुर मकान वटान खलान बिस्तर चालून गो आब हुर ब्रो तक खतर खतर पोर मकान अकिस पोरस पे आब ग आब खस और सह अकिस पोरस पे पे मजबूर चलने खतर इसलिए अगर थोड़ा सा मरम्मत करहन पे गुजारिश वाले सेक्यूल के ब्रो ब्रो पे नाव वाला वो लगे तम चक्कर 7 फुट स्रोन ग पे बंड तलान बोन ये बंड नीर ये बंड बुथ पकान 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 ग तल तल बंड यह अपोर ग अगर अपरम साइड तुलान और अपरम साइड वोख साइड बड़ प्रॉब्लम बस वन सोन मान क्या कर वोख पे जनाब वो यन पे खो 14 मो सहलाब तन पे वोत अपील कर गवर्नमेंटस सेक वालों तोनमुत सितम तुलित यमो बनो 2 फुट यह सर करो गवर्नमेंटस वारिया लट अपील यी तो ये क्रिएट योर अगर ये बंड ग 30 गांव खत्म योर रोजान कह सहारे तम दह 2 पोरन आब आज त्यौहार पेश नजर ये जुम कन बाजरन मज रौनक वचन तो लुक खरीदारी मज मसरूफ वचन तथा दुकानदारों तरफ वन आमुत यदि पत काल प्रत कह त्यौहार मजहबी अकीद एहतराम तो चकचाव सान मनान तहम मौजूद दौरस मज लुक मगरबी तहजीब सत मुतासर सपदम यम किन त्यौहार मनाने किन तौर तरीकन मज
نمایاں تبدیلی وچھنہ چھ یوان۔ تو ہر سال کی طرح لوگوں نے اپنے اپنے طریقے سے لوہڑی مناتے ہیں، کوئی ہار پہناتا ہے، کوئی سامان بیچتا ہے، کوئی گفٹ بیچتا ہے، اپنی بیٹی کو بیچتا ہے، سسٹر کو بیچتا ہے، یہ ایسے ہی سلسلہ چلا رہتا ہے۔ تو میں آپ کے مادھیم سے یہی کہوں گا کہ سبھی خوشی سے لوہڑی منائیں۔ جو ہم نے وقت وہ دیکھا ہے وہ ہمیں کہیں نہ کہیں کمی نظر آ رہی ہے۔ پہلے کیا ہوتا تھا ہمارے ٹائم میں، جب ہم آج سے 20-25 سال ہو گئے یا 10، اتنا بڑھیا واتاورن ہوتا تھا لوہڑی کے تہواروں میں، کہاں ہر گلی میں چھجے وغیرہ جاتے تھے، لوہڑی مانگنے جاتے تھے، ایک پرمپرا تھی جس کو کئی سالوں سے نبھایا جا رہا تھا۔ لیکن آج تھوڑا سا دکھ سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ بچوں کے اوپر یا تو پیرنٹس کی وجہ سے کوئی ایسا پریشر ہے، نہ ان کو پراپر سنسکار مل رہے ہیں، چاہے وہ ان کو آدھیاتمک ہو، چاہے وہ تہواروں کے پرتی ہو۔ تہوار بھی اس طریقے سے نہیں منائے جا رہے۔ یہ جو تہوار ہے جب بھی یہ آتا ہے، خاص کر جنوری کا مہینہ جس کو ہم لوہڑی کا مہینہ بولا جاتا ہے، کافی ٹھنڈا ہوتا ہے، تو یہ 31 تک تو جائے گا، لیکن اس کے بعد میں بھی تھوڑا بہت جو ہے ٹھنڈ جو ہے وہ تھوڑی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو سارے لوگ جو ہیں بہت خوش ہیں اس تہوار کو منانے کے لیے، اور ہر چیز جو ہے جو خاص کر یہ جتنا بھی ہمارا لوہڑی میں جو منایا جاتا ہے اس کو ارگ دیا جاتا ہے، آگ جلائی جاتی ہے، اور ایک بڑے دھوم دھام سے اس کو منا کر اور اس لوہڑی کے تہوار کا نمن کیا جاتا ہے اس جگہ پر، اس میں جہاں پر ہم یہ جلاتے ہیں اس کو ارگ دیتے ہیں، تو یہ بہت بڑھیا ہے۔ تناظرین کوشر خبر نامہ دیتن سین 7 بجے سپدِ بیٚیہِ ملاقات، فی الحال دیو اجازت، خدایس حوالہ۔